اور کسی نے کہا کہ بغیر حب علی مدعا نہیں ملتا، بغیر حب علی مدعا نہیں ملتا، عبادتوں کا بھی ہرگز صلہ نہیں ملتا۔ اور خدا کے بندو سنو غور سے، خدا کی قسم، خدا کے بندو سنو غور سے، خدا کی قسم، جسے علی نہیں ملتے اسے خدا نہیں ملتا، جسے علی نہیں ملتے اسے خدا نہیں ملتا۔ میں چاہتا ہوں کہ منقبت کے 2-3 شعر سناؤں آپ کو۔ ویسے ابھی سب پڑھے، ان کی آواز اچھی ہے، ویسے تو ہم نہیں پڑھ پائیں گے لیکن پڑھ دیتے ہیں۔ آپ کا مرتبہ جان خیر الورا، تاجدار ولی یا علی یا علی، آپ کا مرتبہ جان خیر الورا، تاجدار ولی یا علی یا علی۔ اس میں کیا شک ہے مشکل کشا آپ ہیں، ہم غریبوں کے حاجت روا آپ ہیں، جب کہیں کر دیا تذکرہ آپ کا، ہر مصیبت ٹلی یا علی یا علی۔ آپ نے جب اٹھا دی نگاہ کرم، تو باب خیبر نے خود بڑھ کے چوما قدم، کفر لرزا ہوا منہ کے بل گر پڑا، مچ گئی کھلبلی یا علی یا علی۔ آپ کا مرتبہ جان خیر الورا، دوشی پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ۔ میں نے جو آیت تلاوت کی، اللہ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو مومنوں کے دلوں میں ڈال دے گا، اللہ ان کی محبت مومنوں کے دلوں میں ڈال دے گا۔ صاحب تفسیر مظہری لکھتے ہیں کہ اس سے حضرت علی مراد ہے، یہ حضرت علی کے بارے میں کہا گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو مومنوں کے دلوں میں ڈال دے گا۔ حدیث میں آیا، نبی نے فرمایا لا یحب علی المنافق ولا یبغضہ مومن، مومن جو ہے علی سے بغض نہیں رکھے گا اور منافق علی سے محبت نہیں کرے گا۔ اب اس حدیث کو اگر غور سے تھوڑا سا گہرائی میں جا کے دیکھیں، تب حدیث کا مفہوم یہ نکلے گا
जो अली से मोहब्बत करे वही मोमिन है और जो दुश्मनी कर ले वही मुनाफिक है। समझ रहे? तब माना ये निकलेगा इस हदीस का कि अली से मोहब्बत करने वाला मोमिन है और जो बुग़्ज़ व अदावत रखे वही मुनाफिक है। एक बात आप जान लो, जमातें बहुत सारी हो गई हैं हज़रत अली के ताल्लुक़ से। कुछ लोग तो ऐसे हो गए जो खाली अली से मोहब्बत करते हैं, बाकी सबको गाली देते हैं। याद रखिएगा वो भी गुमराह हैं, सही रास्ते पे नहीं है। सिर्फ अली को मानते हैं, बाकी किसी को नहीं मानते। बाकी सहाबा को गाली देते हैं, वो सब गुमराह हैं, सही रास्ते पे नहीं। नबी फरमाते हैं असहाबी का नुजूम फबिअय्यिही इक्तदैतुनी इक्तदैतुम, मेरे सहाबा सितारों की तरह हैं, उनमें से जिसकी भी पैरवी कर लोगे हिदायत पा जाओगे। तो सही रास्ते भी वही है जो अबू बकर से भी मोहब्बत करे और अली से भी मोहब्बत करे, उमर से भी मोहब्बत करे और अली से भी मोहब्बत करे। एक जमात वो है जो सबको मानती है मगर अली को गाली देती है, अली को नहीं मानते। याद रखिएगा वो भी सही रास्ते पे नहीं है। इसलिए कि नबी ने फरमाया जो मोमिन होगा वो अली से दुश्मनी रखेगा ही नहीं। देखिए ये हदीस पाक है। अब कुछ लोग अली को मानने में इतना बढ़ गए कि कहने वाले ने कहा लोग बेवजह नुसैरी को बुरा कहते हैं, कुछ तो देखा है अली में जो खुदा कहते हैं। माज़अल्लाह अली को खुदा कह दिया, ये भी गलत है। समझ गया? फिर सही क्या है? सही वही है जो मसलके आला हजरत है। सुभान अल्लाह। आला हजरत फरमाते हैं, आला हजरत ने जो सबक दिया वो ये कि मुस्तफ़ा को भी मानो, सहाबा को भी मानो, अबू बकर को भी मानो, उमर को भी मानो, अली को भी मानो, औलियाए कराम को भी मानो, अइम्मा मुस्तहदीन को भी मानो। सबसे मानने का दर्स दिया है और यही रास्ता सही है, यही बिल्कुल ठीक है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जरा देखिए, ये कुछ भी कहें कि ये मानते हैं नहीं मानते हैं, लेकिन ये तो हम जानते हैं कि हम अली से कितनी मोहब्बत करते हैं, अली को कितना मानते हैं। लेकिन मानने का एक दायरा है, लिमिट है, उसूल है, ज़ाब्ता है, एक हद है, शरीयत है, कानून है। उस हद में रह के मानते हैं। जरा देखिएगा, अल्लाह समझ अता फरमाए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हम तो बार बार ये पढ़ते हैं कि शाहे मर्दा शेरे यज़दा कुव्वते परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफा इल्ला ज़ुल्फ़िकार। सुनो, जवान बहुत होंगे मगर अली जैसा कोई जवान नहीं है, तलवारें बहुत होंगी मगर अली की तलवार की तरह कोई तलवार नहीं है। सुभान अल्लाह। ये हम पढ़ते हैं तो हमारे दिल में अली की अकीदत है, हमारे दिल में अली की मोहब्बत है। याद रखना, लेकिन हम सबसे मोहब्बत करते हैं, सिर्फ अली से नहीं, उस्मान गनी से भी करते हैं, उमर फारूक से भी करते हैं, तमाम सहाबा से करते हैं। जरा देखो, और हक रास्ता यही है, सच रास्ता यही है। अली का मकाम क्या है, हजरत अली का मर्तबा क्या है, इनकी शान क्या है, आइए अब देखते हुए चले जाइए। एक बार की तारीख है, हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं और उमर फारूक आज़म हैं और हजरत अली हैं। तीनों सहाबा साथ साथ चल रहे हैं। एक तरफ हजरत अबू बकर और बीच में हजरत अली, एक तरफ हजरत उमर, दोनों किनारे दोनों सहाबा हैं। एक तरफ हजरत अबू बकर है, एक किनारे पे हजरत उमर है और बीच में हजरत अली है। अब आप ये जान लो, हजरत उमर का कद लंबा था, हजरत अबू बकर का भी लंबा था और हजरत अली का कद पस्त था, छोटा कद था हजरत अली का। जानते हैं, सुना, हजरत अली का कद छोटा था, हजरत उमर का लंबा। एक किनारे उमर और दूसरे किनारे हजरत अबू बकर, दोनों लंबे, बीच में अली, इनका कद छोटा। तो इन्होंने मजाक करना शुरू किया। याद रखिएगा, एक मजाक सूझा जिसको जो है आप अपनी जबान में मजाक कहते हो, मजाक
दिमाग में आई कि चलो मजाक किया जाए, तो हजरत उमर ने कहा, ए अली, हम दोनों के बीच में तुम ऐसे लग रहे हो जैसे लना का नून छोटा सा लगता है, जैसे लना का नून। आप यूं समझिए, लाम के माने अरबी में लिए होता है, लाम के माने अरबी में क्या होता है, और भी बहुत सारे माना है। पहले आप मेन पॉइंट को समझाऊंगा आपको। लना कैसे लिखा जाएगा, इतना तो पढ़ा लिखा होगा आ गया का आदमी, उर्दू में लना जब लिखेंगे अपने अरबी में तो ऐसे तो लिखा जाएगा लना, ऐसे खींच दिया जाएगा, दोनों तरफ खींचा रहेगा, उधर वाला लाम होगा, इधर वाला नून अलिफ जबर ना, ठीक है ना। और नून ये जो नीचे रहेगा छोटा वही नून है, और साइड वाला अलिफ होगा, और इधर साइड वाला लाम होगा। यूं खींचा जाएगा, ऐसे करके ऐसे खींच दिया जाएगा, यहाँ नुक्ता रख दिया जाएगा, हो गया लना। तो इधर लंबा और इधर लंबा, बीच में नून छोटा सा, देख रहे हो कि नहीं देख रहे हो, बीच में नून छोटा सा, इस तरीके से नून बीच में छोटा सा। तो हजरत अबू बकर का कद लंबा, हजरत उमर का कद लंबा, दोनों साइड में, और बीच में हजरत अली, बीच में हजरत अली। उमर बोले, ए अली, तुम हम दोनों के बीच में ऐसे लग रहे हो जैसे लना का नून, दोनों साइड में लंबा और बीच में छोटा सा लना का नून लग रहे हो। मजाक किया, यानी खुश मिजाजी फरमाई हजरत अली। सुभान अल्लाह, मदीनतुल इल्म है। अब आप समझ लीजिए, लाम माने लिए और ना माने हमारा, हमारी, जो भी आप ले लीजिए, हमारा या हमारी। लना माने हमारे लिए, लाम माने लिए और ना माने हमारा, हमारी, तो हमारे लिए हो गया। अब जरा देखिए, हमारे लिए हो गया, और नून हटा दीजिए बीच से, तो ला और अली बन करके ला बन जाएगा, ला बन जाएगा। बीच से नून हटाओ तो क्या बनेगा, ला बनेगा ना। देखो, तकरीर करके चला जाना कमाल नहीं है, दिमाग में उतारना जरूरी है, ठीक है। लना लिखा हुआ है नून अली जबर ना, बीच से नून निकाल लो, बचा लाम और अलिफ, तो लाम और अलिफ मिला दो तो क्या बन गया, ला, यही तो बन गया ना। और ला माने अरबी में क्या हो जाएगा, नहीं। ला माने अरबी में नहीं, कुछ नहीं, नहीं। तो ला माने लिए, ना माने हमारे लिए। तो वो उमर बोले, ए अली, हमारे बीच में ऐसे चल रहे हो जैसे लना का छोटा सा नून। हजरत अली बाबे मदीनतुल इल्म थे, मुस्कुराए और मुस्कुरा के बोले, ए उमर, मगर अगर वही छोटा नून अगर बीच से निकाल दिया जाए तब तुम दोनों के माने कुछ नहीं, कुछ बचेगा ही नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बोले, मान लिया लना का नून, लेकिन नून अगर निकाल लो तो बन जाएगा ला, ला माने नहीं तुम ना ये। सुभान अल्लाह, आप अंदाजा फरमाओ, ये मजाक कितना खूबसूरत खुश मिजाजी फरमाई। आज हम लोग भी मजाक करते हैं, हमारा मजाक कैसे होता है, शैतानों सुन के शर्म आ जाए, उटांग पटांग मजाक। ये देखिए मजाक, ये ऐसा मजाक है कि इल्म भी हो गया और तबीयत भी खुश हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह समझ अता फरमाए। और इस तरीके से मेरे आका ने भी फरमाया, कुरान फरमाता है, जरा कुछ जानकारी की बातें लेंगे, आपको जल्दी तो नहीं है। हाँ, जब मूसा अलैहिस्सलाम एक ठो आदमी को मार दिया गया बॉर्डर पे और ले जा करके डाल दिया गया, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में पता ही नहीं था किसने मारा। लोग आए, किसने मारा, मूसा अलैहिस्सलाम के पास। तो इन्होंने अल्लाह से कहा, है मेरे मौला, ये जाहिर फरमा दे किसने मारा। तो इन्होंने दुआ किया, तो अल्लाह ने फरमाया, ए मूसा, इनसे कहो अंतज़बहु बकरा, तुम लोग एक बकरा ज़बह करो। बकरा मीन्स वो होता है जिसका नाम मैं लेना नहीं चाहता, आप समझ जाइए। एक बकरा ज़बह करो और उसके दुम को लगा दो, इसको बस अभी ये जिंदा होके बता देगा कि किसने मारा, किसने मारा। जरा देखिए, आप लगा दो, अभी जिंदा होकर के बता देगा। मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, आप बताइए। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जब हाथ नीचे किया तो इनसे कहा कि अल्लाह ने फरमाया है कि एक बकरा ज़बह करो, उसका कोई वजू या दुम काट के लगा दो, अभी जिंदा हो जाएगा। तब वो बोले, आप एक नबी हो के हमसे मजाक कर रहे हो,
अतत्तखिज़ुनी हुज़ुआ, आप हमसे मजाक कर रहे हो एक नबी होकर के। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, औज़ु बिल्लाहि मिन अन अकूना मिनल जाहिलीन। कुरान फरमाता है, देखिए पहला पारा, मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की इससे कि मैं मजाक करूं, मैं पनाह मांगता हूँ इससे कि मैं जाहिलों में से हूँ। मतलब मजाक करना जाहिलों का काम है, ये कुरान बता रहा है। इस हिसाब से ये जाहिलों का काम है, ये तो कुरान ने बताया। अब आइए हम आपको बताते हैं, ये है सरूरुल कुलूब इला दयारिल महबूब, उसमें लिखा है हजरत नबी पैगंबर की फूफी हजरत फूफी बूढ़ी है, हजरत सफिया है, बाल सफेद हो गए, नबी आए और मुस्कुराए उनको देखकर, बोले ए फूफी जान, कोई बूढ़ी जन्नत में नहीं जाएगी। इतना सुनना था कि आंखों से आंसुओं के सैलाब, रोने लगी, बूढ़ी जन्नत में नहीं जाएगी। अरे आप पर ईमान लाई हूँ जन्नत के लिए, नमाज पढ़ा है जन्नत के लिए, रोजा रखा है जन्नत के लिए, मेहनत किया है जन्नत के लिए, अब कोई बूढ़ी जन्नत में नहीं जाएगी, तब फिर मेरी मेहनत बेकार गई, रोने लगी। नबी मुस्कुराए और नबी ने इरशाद फरमाया, नहीं ये मतलब नहीं है मेरा, कोई बूढ़ी जन्नत में नहीं जाएगी। इसका मतलब ये है, कुरान फरमाता है, इन्ना अंशाअनाहुन्ना इंशा, हम जितनी बूढ़ी बूढ़े लोग होंगे सबको जवान कर देंगे और सब जवान होके जन्नत में जाएंगे। सुभान अल्लाह, जन्नत में कोई बूढ़ा नहीं रहेगा। ये माना था, तो ये भी एक मजाक है, याद रखिएगा। वो मजाक जो शरीयत के खिलाफ हो, उल्टा पलटा हो, झूठ हो, गलत हो, वो जाहिलों का काम है। इल्मी मजाक कर लेना ये हजरत अली का तरीका है, मुस्तफा की सुन्नत है, याद रखिएगा। दोनों में फर्क समझ में आया? तो अब हजरत उमर ने कहा कि ऐसा, इन्होंने जवाब दिया, अगर मैं हट जाऊं तो तुम में का कोई बचेगा ही नहीं। सुभान अल्लाह, इल्म बड़ा जबरदस्त था इनका ना, बहुत जबरदस्त इल्म के मालिक थे। यही हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। जरा तारीख देखते हुए चले जाइए। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत फातिमा ने एक बार चादर दिया, ये जाओ बेच करके कुछ पैसे ले आओ ताकि खाने पीने का सामान हो जाए। और ये जो है मुहक्किकीन ने अपनी अपनी किताबों में, इज़ालतुल खिफा में और दीगर किताबों के अंदर मौजूद है, ये गए वो चादर बेचने के लिए, और जब मार्केट में पहुंचे तो कितने में चादर को बेचा? 6 दिरहम में। कितने में बेचा? चादर को कितने में बेचा? 6 दिरहम में। और बेच करके जैसे पैसा हाथ में लिए लेके चले, तब तक एक साहिल आ गया, बोले गरीब हूँ, भूखा हूँ, अल्लाह और रसूल के सदक़े में हमें कुछ दे दिया जाए। हज़रत अली ने जितना पैसा था सब उठा करके उसको दे दिया, 6 के 6 दिरहम उसको दे दिया, 1 रुपया नहीं बचा। अब वापस खाली हाथ घर आ रहे थे, चादर भी गई और उसके बाद वापस आ रहे थे। ये था कि कुछ सामान ले आओ खाने के लिए। मैंने कल बताया था, अल्लाह की राह में जब तू तिजारत करेगा तो घटने वाला नहीं है। वो आ रहे थे, रास्ते में एक आदमी ऊँट लेकर के मिला, ए अली ये ऊँट खरीद लो, ए अली ये ऊँट खरीद लो, बेच रहा हूं। तो हजरत अली ने कहा खरीद तो लेता मगर पैसा ही नहीं है मेरे पास। तो उसने कहा पैसा नहीं है आपके पास? बोले हाँ। तो उसने कहा देख लो, ऊँटनी गड़बड़ नहीं है, बड़ी अच्छी है, ले लो। तो हजरत अली ने कहा देख रहा हूँ ऊँटनी अच्छी है, कोई ऐप नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, मगर पैसा तो होना चाहिए। पैसा नहीं है मेरे पास, मैं कैसे खरीदूं? मैं नहीं खरीद सकता। तो वो आदमी बोला चलो खरीद लो, बाद में दे देना, बाद में दे देना। हजरत अली ने कहा बाद में कहाँ से पैसा लेकर के आएंगे, इतना रुपया रहने दो, हम नहीं खरीदेंगे। उसने कहा हजरत अली जब आ गए हो तो अब लेके जाओ, चलो 1 महीना 2 महीना 4 महीना जब दिल कहेगा तब दे देना, मगर खरीद लो। हजरत अली की सोच में पड़ गए, ये कौन है पीछे पड़ गया, ले लो, पैसा नहीं है तो बिना पैसा वक्त ले लो, बाद में दे देना। तो कहा मुझे कोई एतराज नहीं है, जब पैसा आ जाएगा तब दे देना, मगर ले लो, खरीद लो, कहाँ लेकर के जाओ। हजरत अली ने कहा ठीक है, जब तुम इतना जिद कर रहे हो तो मैं ले लेता हूँ। कितने में लोगे?
कितने में दोगे? तो बोले 100 दिरहम में देंगे। हजरत अली ने कहा ठीक है 100 दिरहम में ले लेते हैं। 100 दिरहम में खरीद लिए। वो आदमी चला गया, ऊँटनी के महार को पकड़ करके, लगाम को पकड़ करके घर की तरफ लेके आ रहे थे। तब तक एक दूसरा आदमी आ गया। उसने कहा ए अली इस ऊँटनी को बेचोगे? हजरत अली ने कहा बेचेंगे। कहा कितने में बेचोगे? अली ने कहा 100 दिरहम में खरीदा है, ये तो चाहिए, बाकी जो तू कहे। उसने कहा 100 दिरहम ये ले लो जो तुम्हारा जमा जिसने खरीदा है, और 60 दिरहम ये लो, 160 दिरहम, ये 60 दिरहम तुम्हारा नफा है। 160 दिरहम में ऊँटनी हमें दे दो। हजरत अली ने 160 दिरहम लिया, ऊँटनी उसको दे दिया। वो लेके चला गया। ये पैसा ले करके थोड़ा आगे बढ़े, तब तक पहले वाला आदमी मिल गया। ए अली ऊँटनी बिक गई? हाँ बिक गई। तो बोले तब हमारा पैसा दो। जब ऊँटनी बिक गई हमारा पैसा दो। हजरत अली ने 100 दिरहम निकाल के दे दिया और 60 को जेब में रखा। घर पलट करके घर वापस आए, सामान खरीदा खाने पीने का, और आकर के बताने लगे हजरत फातिमा से मेरे नबी भी तब तक आ गए, मेरे नबी भी सुन रहे हैं। जब बताया मेरे नबी मुस्कुराए। ए अली तुमको पता है ये कौन था जो ऊँटनी दे के गया और कौन था जो खरीद के गया? बोले अल्लाह के रसूल नहीं मालूम। बोले ऊँटनी बेचने वाले जिब्रील थे और खरीदने वाले मीकाईल थे, और वो ऊँटनी दुनिया की नहीं जन्नत की थी। वही वो ऊँटनी है जिस पर मेरी बेटी मैदाने महशर में सवार होकर के पुल से रात को पार करेगी। वही वो ऊँटनी लेके आए। सुभान अल्लाह, जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह समझ अता फरमाए। ये हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, और ये हजरत अली की शान है। इज़ालतुल खिफ़ा ही में लिखा है। एक बार मेरे आका ने, सहाबा बैठे हुए हैं बारगाह मुस्तफा में, मेरे नबी ने हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी को बुलाया। इधर वो आए, करीब आए तो बोले चले जाओ अली के घर पे, अली को बुला लो। ये गए, हजरत अली के घर पे गए। इज़ालतुल खिफ़ा शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी है। और जल्दी ये देखिए 12 तकरीर, 20 तकरीर, 72 तकरीर, इन सब में ये सब नहीं मिलेगा। हाँ ये सब नहीं मिलेगा। हाई किताबें देखनी पड़ेगी, बड़े मुहक्किकों की। हवाला दे रहे इज़ालतुल खिफ़ा। हजरत अली को जाओ बुला करके ले आओ। गए हजरत अली को बुलाने के लिए। जब दरवाजा खटखटाया, अंदर से कोई आवाज नहीं आई, तो पलट के आ गया। अल्लाह के रसूल शायद अली घर में नहीं है, घर में नहीं है। मैंने खटखटाया लेकिन जवाब नहीं मिला। मेरे नबी मुस्कुराए, बोले फिर से जाओ, अली घर के अंदर ही है, जाओ बुला के लाओ। जब गए दरवाजा खटखटाया तो उधर से जवाब मिला। कहा आपको सरकार बुला रहे। एक रोशन था, खिड़की थी बगल में, उससे इन्होंने झांका जब अंदर, तो क्या देख रहे हैं? एक चक्की अंदर चल रही है और चक्की चलाने वाला कोई है ही नहीं है। अपने आप चल रही है। वो आज की चक्की नहीं है कि डीजल डाल दो चालू कर दो, वो हाथ से चलाना पड़ता था। चक्की घूम रही है मगर घुमाने वाला नहीं है। पलट करके आ गए, देख करके हजरत अली भी आए, नबी बात करने लगे। ये बड़े गौर से अबू ज़र ग़िफ़ारी मुस्तफा का चेहरा देख रहे हैं। मेरे नबी ने देखा, नबी ने ताड़ लिया कि ये कुछ पूछना चाहते हैं। नबी ने पूछा ये बताओ क्या देख रहे हो उनके गौर से? बोले अल्लाह के रसूल एक बड़ी हैरत अंगेज बात देख करके आया हूँ जो समझ में नहीं आ रही है। नबी ने कहा क्या? कहा अली के घर में मैंने देखा चक्की चल रही है मगर चलाने वाला कोई नहीं दिख रहा है, अपने आप चल रही है। मेरे नबी ने फरमाया इसमें हैरत की क्या बात है? तुझे पता नहीं है वो अहले बैत का घर है, और अहले बैत का काम करने आसमान से फरिश्ते आते हैं, फरिश्ते आते हैं बेइजाजत, जिनके घर जिब्रील भी आते नहीं। कद्र वाले जानते हैं कद्र व शाने अहले बैत। अल्लाह समझ अता फरमाए, हमें अहले बैत की मोहब्बत में जिलाए और अहले बैत की मोहब्बत में उठाए। और देखो हजरत अली का मकाम क्या है, कौन सा मैदान है जहां अली की तलवार नहीं चमकी है। बहादुरी अगर देखा है तो अली जैसा बहादुर शेरे खुदा जिन्हें कहा जाता है, शाहे मर्दा शेरे यज़दा कुव्वते परवरदिगार। जंगे खंदक में कुफ्फार 30,000 का लश्कर लेकर के आए थे। इस्लाम से इस तरह से फैसला क्यों जंग करें कि
कि हमेशा के लिए मुसलमानों का खात्मा हो जाए, हमेशा के लिए मिटा दिया जाए। फौज सामने है, इधर मेरे आका है, सहाबा है। अमर इब्ने उद निकला, अमर इब्ने उद आया मैदान में और आने के बाद चिल्लाने लगा, हल मिन मुबारी, कौन है जो मेरे मुकाबले में आए? 1000 पहलवानों के बराबर अकेला मैं माना जाता हूँ। कौन है जो मेरे मुकाबले में कटना चाहता है? कौन है जो मेरे मुकाबले में मरना चाहता है? हजारों सवारों का एक शख्स सवारे बेबदल हूँ मैं। मुसलमानों समझ जाओ कि बयाने अजल हूँ मैं। हजरत अली खड़े हुए, या रसूल अल्लाह मुझे मैदान में जाने दिया जाए। मेरे आका ने फरमाया, बैठ जाओ, वो इब्ने उद है, हजारों पहलवानों के मुकाबले में अकेला माना जाता है, वो इब्ने उद है। अली बैठ गए, उसने फिर ललकारा, मुसलमानों तुम्हारी जन्नत कहाँ गई जिनके बारे में तुम कहा करते हो कि अगर मर गए तो जन्नत में चले जाएंगे, और जिंदा बच गए तो शहीद हैं, आओ मेरे मुकाबले में करने के लिए। अली फिर खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह मुझे इसके मुकाबले में जाने दिया जाए, जाने दिया जाए। नबी ने फरमाया, बैठ जाओ, ये इब्ने उद है। उसने फिर ललकारा, ए मुसलमानों, है कोई तुम में मर्द जो मुझसे टकराने के लिए आए? अली फिर खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह अब बर्दाश्त से बाहर है, मुझे जाने दो, मुझे जाने दिया जाए। नबी ने अमामा पिराया, हाथ में तलवार दिया, कहा जाओ मैदान में। और जब अली मैदान में पहुंचे हैं, नबी ने हाथ उठाया, तलवारें टकरा रही हैं। उसने कहा, हजारों सवारों का एक शख्स सवारे बेबदल हूँ मैं। मुसलमानों समझ जाओ कि पैगामे अजल हूँ मैं। अली ने कहा, सुनो, मुझको अली कहते हैं, मुझको अली कहते हैं, मैं एक बंदा खुदा का हूँ। मेरा इतना ही दावा है कि खादिम मुस्तफा का हूँ, कि खादिम मुस्तफा का हूँ। आतो मैदान में आया, मैदान में तलवारें टकरा रही हैं, जरा देखिए, उसने मारा, अली बचा गए। अली ने तलवार मारी, वो भी पहलवान था, वो वार को खाली कर गया। फिर उसने कनपट्टी मारी, अली उसे बचा गए। अली ने भी वार किया, वो भी बचा गया। थोड़ी देर इस तरीके से तलवारें चलती रही, चलती रही। उसके बाद हजरत अली को जोश आया, कुव्वत हैदरी ने जोश मारा, तलवार उठाया और ऐसा चचा पूरा मार किया कि वो दो टुकड़े होकर जमीन पे गिर गया। नबी दुआ कर रहे हैं, बरसल ईमान कुल्लु माल कुफ्र कुल्ली, ए मेरे मौला, अली मुकम्मल ईमान है, वो मुकम्मल कुफ्र है। दोनों का मुकाबला हो रहा है, इस्लाम का सर बुलंद कर ले। सुभान अल्लाह। ए जाफर का सेहरा, इनायत का तोड़ा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद, इतने में नारे तकबीर बुलंद हुई, अल्हम्दुलिल्लाह, अली ने दुश्मन को मार दिया, इस्लाम का झंडा गाड़ दिया। जरा देखिए तो सही, ये अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, वो दो टुकड़े होकर के गिर जाया करता है। अली ने तलवार से भी खिदमत की है। अच्छा, बहुत दिनों के बाद हजरत अली कूफा की जामा मस्जिद में बैठ करके ये जब वाकया हो गया तो सूखी रोटी चबा रहे थे, सूखी रोटी चबा रहे थे और चबाया नहीं जा रहा था। किसी ने पूछा, वहाँ तो आपने खैबर में दरवाजे खैबर उखाड़ दिया और उसके बाद खंदक में आपने उनको मार दिया, यहाँ सूखी रोटी नहीं चबा पा रहे हो। तब अली ने कहा, यहाँ अली की अपनी ताकत इस्तेमाल हो रही है, वहाँ मुस्तफा की ताकत इस्तेमाल हो रही थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप अंदाजा फरमाओ, किसी ने कहा, अगर ये सवाल किया, ए अली जरा बताओ तो सही, जब अमर इब्ने उद से टक्कर हो रही थी, मैदान में तलवारें टकरा रही थी और तुम लड़ रहे थे अकेले एक तरफ और 1000 पहलवान एक तरफ हो, तो अकेला उतनी ताकत इब्ने उद के पास थी, उससे लड़ रहे थे। तो लड़ते वक्त कैसा महसूस किया तुमने? तो अली ने कहा, ए मेरे आका, मेरे नबी ने मुस्कुरा के पूछा था, तब नबी अली ने फरमाया, ए मेरे आका, ए मेरे आका, लौ काना कुल्लु अहलिल अरब फी जानिबी व अना फी तरफिन आखर लक़दरतु अलैह। वो तो एक इब्ने उद था, अगर पूरा अरब एक तरफ हो जाता, अब अकेला अली एक तरफ होता, तब भी मार के आता, खाली होकर के आता। सुभान अल्लाह। जरा हाथ उठा के बोलो, ला फता इल्ला अली, ला सैफा इल्ला जुल्फ़िकार। कोई जवान नहीं है, सिर्फ अली है, और कोई तलवार नहीं है, सिर्फ अली की तलवार है, सिर्फ अली
علی کی تلوار ہے، اللہ سمجھ اللہ سمجھ عطا فرمائے۔ یہ ہے قوت پروردگار کا جلوہ، قوت پروردگار کا جلوہ۔ آگے چلیے اور دیکھیے جنگ خیبر کا موقع۔ خیبر کے موقع پہ مرحب نامی پہلوان ہتھیاروں سے لیس لوہا پہنے ہوئے اور کئی دن سے جنگ ہو رہی ہے، خیبر فتح نہیں ہو پا رہا ہے۔ صحابہ بولے یا رسول اللہ لڑائی چل رہی ہے لیکن فتح نہیں ہو پا رہی ہے۔ نبی نے فرمایا لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَ غَدًا يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَى يَدَيْهِ، میں کل جھنڈا ایسے کو دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ فتح فرما دے گا۔ ذرا زور سے سبحان اللہ۔ ایک بات جان لو آپ، غدن مانے کل، ٹھیک ہے نا؟ یہ سعودیہ بہت رہا تھا۔ غدن مانے کل، بہت بڑھیا۔ غدن مانے کل، کون کل؟ جو چلا گئے کہ کون آئی کل دوئی میر کے ہوتے ہیں۔ غدن کا مطلب آنے والا کل، اور جو چلا گیا وہ کل امسے، امسے عربی میں بولتے ہیں اسے، جانے والے کل کو، اور آنے والے کل کو غدن، غدن استعمال ہے۔ لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَ غَدًا، کل میں جھنڈا ایسے کو دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ فتح فرما دے گا۔ یحب اللہ ورسولہ، آگے ٹکڑا ہے حدیث کا۔ نبی نے فرمایا وہ اللہ سے بھی محبت کرتا ہے، رسول اللہ سے بھی محبت کرتا ہے۔ اب رات بڑی بے چینی میں کٹ رہی ہے، صحابہ بے چین ہیں، کل جھنڈا کس کو میرے آقا دیں گے؟ ہم کو دیں گے، ہم کو دیں گے۔ ہر ایک بے چین ہے، وہ سوچ رہا ہے ہم کو دیں گے، وہ سوچ رہا ہے ہم کو دیں گے، وہ سوچ رہا ہے ہم کو دیں گے۔ بڑی بے چینی سے رات کٹ رہی ہے۔ صبح سفیدی نمودار ہوئی، سب لوگ بارگاہ مصطفیٰ میں پہنچے، امیدیں لگائے ہوئے ہیں نبی مجھے بلا لے، وہ سوچ رہے ہمیں بلا لے۔ نبی نے ایک نظر دوڑائی، آواز دیا آئین علی ابن ابی طالب، ذرا زور سے سبحان اللہ۔ علی کہاں ہے؟ بولے اللہ کے رسول، ان کی آنکھیں آشوب کر آئی ہیں، آنکھوں میں دقت ہو رہی ہے۔ نبی نے کہا بلا کر کے لے آؤ۔ علی کو بلایا گیا، آئے، نبی نے تھوڑا سا اپنا لوہا دہن نکالا، علی کے آنکھوں میں لگا دیا، سبحان اللہ۔ ہم نے پوچھا اے علی اب ذرا بتاؤ کیا حال ہے؟ بولے اللہ کی عزت کی قسم یہ تو اس آنکھ سے بھی زیادہ اس میں دکھائی دینے لگا، اور آنکھ اور اچھی ہو گئی، سبحان اللہ۔ یہ نبی کے لوہا دہن کی برکت ہے، دستی نہیں ہے کیا؟ اس پہ بات دیجیے ذرا۔ دروشی پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ نبی نے کہا علی کہا، علی آگے آنکھوں میں لوہا دہن لگا دیا۔ لگا دینے کے بعد آنکھیں بالکل ٹھیک ہو گئی۔ نبی نے کہا یہ لو جھنڈا، اور جاؤ خیبر میں اور فتح کر دو۔ حضرت علی نے جھنڈا لیا، پورا لشکر چلا، آئے میدان میں۔ مرحب نامی پہلوان بڑا طاقتور مانا جاتا تھا، بڑا قوت والا مانا جاتا تھا، آیا تلوار لے کر میدان میں، سر صافہ لوہے میں غرق ہے، مہلے پیے ہیں، ہاتھ میں تلوار ہے۔ کہا اے علی میرے مقابلے میں آئے ہو، کاہے مرنے کے لیے چلے آؤ؟ علی نے کہا کہ آپ کو سامنے ابھی پتہ چلے گا۔ تلواریں ٹکراتی ہیں، اس نے مارا، علی بچا گئے۔ علی نے مارا ڈھال پہ، اس نے روکا۔ حضرت علی نے مارا، اس نے ڈھال پہ روک لیا اور اس نے تلوار کا وار کیا۔ حضرت علی نے ڈھال پہ روکا تو ڈھال علی کی ٹوٹ گئی یا گر گئی زمین کے اوپر۔ ذرا دیکھیے، اب بغیر ڈھال کے لڑنے لگے، وہ وار کر رہا ہے، روکے کیسے؟ گئے دروازہ خیبر کو پکڑا اور ایک جھٹکا دیا، اللہ کی عزت کی قسم وہ اکھڑ گیا، ہاتھ میں آ گیا اور اٹھا کر کے اسی کو ڈھال بنا کے لڑنے لگے۔ اس نے تلوار کا وار کیا، علی نے روکا، اس کے بعد چاچا کھلا مار بچ کر کے ایسا کیا کہ سر پہ زیرہ پہنے بھی تھا، تلوار پڑی تو تلوار زیرہ کو کاٹتی چلی گئی، حلق تک آئی اور حلق سے چلی تو کاٹتے ہوئے دو ٹکڑے کر دیا اسے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو مار دیا۔ اس کے بعد
कहीं कहीं लिखा हुआ मिलता है 40 आदमी मिल करके उसे हिला रहे थे तो हिला नहीं पा रहे थे, उसको अली ने एक हाथ से उखाड़ दिया। और हो क्यों ना ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार, कुव्वते परवरदिगार का नाम अली है, शेरे खुदा का नाम अली है, मुस्तफा के एतमाद का नाम अली है। जरा देखिए इस तरह से तलवार चलाई है मेरे आका हजरत अली ने इस्लाम को बचाने के लिए। ये तो तलवार का जौहर हो गया। और आगे देखिए हजरत अली के इल्म का भी कोई जवाब नहीं है। इल्म का एक बार एक यहूदी आया हजरत अली के पास, वो बोला आप क्या कहते हो, कुरान में सब कुछ है। अली ने फरमाया मैं नहीं कहता, कुरान कहता है तिबयानन लिकुल्लि शै, हर चीज का बयान इसमें, सब कुछ इसमें। तो उसने कहा सब कुछ इसमें। अब आपके बारे में लोग कहते हैं कि अली को पूरे कुरान का इल्म है, तो बोले है। अली ने कहा बेशक है। कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं बताऊं आपको एक बात, पूरा कुरान सूरे फातिहा में, कहाँ पूरा कुरान सूरे फातिहा में, और मुकम्मल सूरे फातिहा के बिस्मिल्लाह में, और मुकम्मल बिस्मिल्लाह के बे में, और पूरा बे बिस्मिल्लाह बे के नीचे वाले नुक्ते में। मतलब अगर बे के नुक्ते को फैला दो, नुक्ता फैला दो तो बे बन जाए, और बे को फैला दो तो बिस्मिल्लाह बन जाए, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को फैला दो तो सूरे फातिहा बन जाए, और सूरे फातिहा को फैला दो तो पूरा कुरान बन जाए। कुरान को समेट दो तो सूरे फातिहा बन जाए, सूरे फातिहा को समेट दो तो बिस्मिल्लाह बन जाए, बिस्मिल्लाह को समेट दो तो बिस्मिल्लाह का बा बन जाए, और बा को समेट दो तो बा का नीचे वाला नुक्ता बन जाए। अब अली का फरमान सुनो, अली कहते हैं वो अनन नुक्ता तो तहतल बा, और बे के नीचे जो नुक्ता है वो अली है, वो अली है। जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। बे के नीचे जो नुक्ता है वो अली है, मतलब उस नुक्ते को मैं जानता हूँ, तो जो बे का नुक्ता जाने वो बिस्मिल्लाह जानेगा, और जो बिस्मिल्लाह जाने वो सूरे फातिहा जानेगा, जो सूरे फातिहा जाने वो पूरा कुरान जानेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उसने कहा आपको पूरे कुरान का इल्म है? अली ने कहा बिल्कुल है। बोलो तुम ये बताओ ये इतना घुमावत का है, काव का है, चाहे तो मेन बतिया बोलो। ये है कि ये नहीं है, ऐसा है वैसा है कैसा है, इतना लंबा का है चक्कर लगा रहा है। मेन पॉइंट क्या, मेन बात क्या? तो उसने कहा बात ये है अगर सब कुछ कुरान में, और आपका दावा है कि पूरा कुरान आपको मालूम इल्म है, तब फिर एक सवाल है। तो अली ने कहा बस पहलवे के लिए हो तो इतना कुल कहाँ करे कि ऐसा है तो वैसा है। बोलो क्या सवाल है, बोलो क्या सवाल है? तो वो जो आया था यहूदी सवाल करने, उसकी दाढ़ी बड़ी लंबी और बड़ी घनी थी। उसकी दाढ़ी में 1-2 बाल थे कहीं गए। जो यहूदी आया था, हजरत अली की दाढ़ी बड़ी घनी दाढ़ी थी और बड़ी लंबी दाढ़ी थी, पूरा चेहरा भरा हुआ था हजरत अली का दाढ़ी से, बड़ी घनी दाढ़ी थी। और यहूदी के चेहरे पे कहीं एक बाल इधर है तो फिर 1 किलोमीटर पे एक बाल यहाँ है, ठीक है, फिर इतनी दूर पे एक बाल यहाँ है बड़ा, हमारे इधर खजर बोलते, खजर दाढ़ी, यानी एक ठूड़ियाँ हैं तो एक ठू 1.5 किलोमीटर दूरियाँ हैं तो एक ठू इधर, तो इस तरीके से दाढ़ी। तो उसने कहा आप कहते हो कुरान में सब कुछ, कुरान में सब कुछ, अब आपको कुरान का इल्म है तो इतना बता दो आपकी घनी दाढ़ी कहाँ कुरान में है और मेरी ये दाढ़ी कहाँ कुरान में है? ठीक है ना, मेरी ये दाढ़ी कहाँ कुरान में? अब बोलो आज के मौलाना साहब नहीं, मुहक्किक और मुफ्ती साहब के लगा चला जाओ, ठीक है, और उनसे आप कह दीजिए कि हजरत ये बताइए कि ये मेरा मोच कहाँ कुरान में है, जब सब कुछ है। हाँ तो बता दी। एक आदमी इमाम आजम के पास आया और बोला हजरत दिरहम या दीनार की थैली कहूँ घर में खन के गाड़ दिया था, भुलाए गेन कहाँ है, तरीका आप बता दीजिए। तो कहाँ है?
जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुछ पैसे थैली में रख के जमीन में गाड़ दिया था, भूल गया काय बता दीजिए। अब आइए, वो भी एक आलिम थे और एक आलिम हम लोग आके पूछिए कि हजरत वो घर में कहीं पैसा रख दिया था, वो बता दीजिए आप कहाँ है। तो ये सर पकड़ लेंगे, नमाज का मसला तो बता ही नहीं पाई थे, तू आया और पैसा पूछे कहाँ हेरवाई दिया। चक्कर लगाओ पूरे इलाके का, कहीं गिरा दो, उसके बाद हमारी जाना करके खाओ कि पैसा कहाँ गिरा दिया, टोपी कहाँ गिरा दिया, ये हम क्या बता पाएंगे। वो आया कहा हजरत थैली गुम हो गई है, बता दीजिए। इमाम आज़म ने फरमाया जा रात में 2 रकात नमाज की नियत बांधना और खड़े हो जाना मुसल्ले पे, खड़े हो जाना मुसल्ले पे, नवाफिल की नियत करके कि पूरी रात पढ़ूंगा। नियत बांध के खड़े हो जाना पढ़ने के लिए, तेरी थैली मिल जाएगी सुबह होते होते। ये 2 रकात की नियत जैसे बांध के खड़ा हुआ खुशू के साथ, वैसे पढ़ते ना पढ़ते, लेकिन अब पैसा हैरान है तो पढ़ाई करी। पैसा मिलने की बात है, बड़े खुशू से, बड़े दिल जमाई से खड़ा हुआ मुसल्ले पे, और जैसे पढ़ना शुरू किया तब तक शैतान ने आकर के दिल में बता दिया, अरे पैसा तो पिछोरवा गाड़ा है, वो फला कोने पे गाड़ा हुआ है, उधर पैसा है, याद दिला दिया। अब कहाँ नमाज में कुल खुशू बातिल, जल्दी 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 फटाक से पूरा किया, भागे कुदाल उठाया गया, खोदा और पैसा मिल गया। सुबह पहुंचे इमाम आज़म की बारगाह में, अरे क्या नुस्खा दिया आपने, ऐसा बताया आपने कि पैसा तो पहली रकअत ही में याद आ गया। तो बोले फिर क्या, जल्दी नमाज मुकम्मल किया, पैसा निकाला, तो बोले नमाज फिर पढ़े नहीं पढ़े, इसीलिए पढ़ रहा था, तो अब कहाँ पढ़ेंगे, वो तो मिल गया। इमाम आज़म ने डांटा, बोले कि तूने गलती की, अगर मैं जानता था कि पूरी रात तुझे शैतान पढ़ने ही नहीं देगा, अगर तू पूरी रात पढ़ता, उम्मीद थी कि अल्लाह वेलाए पता कर देता। आप अंदाजा लगाओ मुसलमानों, अल्लाह समझ अता फरमाए। हजरत अली के पास आया यहूदी, आपकी घनी दाढ़ी और मेरे 1-2 बाल जो यहाँ वहाँ है, ये कुरान में कहाँ है बता दो। आज का आलिम होता हैरान हो जाता, ये कहाँ ढूंढेंगे, तेरी दाढ़ी कहाँ है, तेरा मोच कहाँ है, कुरान में कहाँ तलाश करें। आज का आलिम होता तो बोला नहीं मालूम है, जवाब दे देता, भगा देता, कह देता ये कहाँ ढूंढे। अली मुस्कुराए, बोले है तो कुरान में, वो हक्का बक्का रह गया, बोले कहाँ है कुरान में दिखाओ। अली ने कहा देख 8वां पारा है, सूरह आराफ है, अल्लाह फरमाता है वल बलदु तय्यिब यखरुजु नबातुहु बिइज़्नि रब्बि वल्लज़ी खबुसा ला यखरुजु इल्ला नाकिदा। वो जमीन जो अच्छी होती है वहाँ फसलें अच्छी उगती है, अब वो जमीन जो बंजर होती है वहाँ 1 पौधा और 2 पौधा उगता है। तो बंजर जमीन तेरी दाढ़ी है, अच्छी जमीन मेरी दाढ़ी है। सुभान अल्लाह, जरा हाथ उठा के सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बात समझ में आ गई ना सबके? कितना शानदार जवाब दिया, जरा देखिएगा कितना गजब का जवाब है। सुन लो तो ईमान ताजा हो जाए। आप लोग खेती करते हैं नहीं करते? करते हैं ना? तो बंजर जमीन हो, अच्छी जमीन तो मालूम ही होगा। बंजर जमीन में चाहे जितना खाद लाग डाल दो, यूरिया फलाने धमाके, वो कुछ नहीं, जरी जाती आए। तो वही हजरत अली ने कहा बंजर जमीन तेरी दाढ़ी है और अच्छी जमीन मेरी दाढ़ी है तो तस्करा हक्का बक्का रह गया, करता क्या, वापस चला गया। अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। पैगंबर ने फरमाया है वो जलवा यहाँ देखने को मिल रहा है, वो जलवा यहाँ देखने को मिल रहा है। अगर हाँ ठीक है, तो जो मेरी तरफ है ना, जरा सुनिए, एक बड़ी अच्छी बात अभी याद आ गई तुरंत, जरा जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरत बात है, तवज्जो फरमाइए। एक आदमी बाहर था और उसने अपने गांव वाले को, जब वो आने लगा तो उसको 10,000 दिरहम दिया, कहा ले जाए हमारे लड़के को गांव पे दे देना, कमाने के लिए। मान लो सऊदी गए, बंबई गए, तो एक आने लगा वहां से, तो जो वहां था उसने कहा हमारे घर पे ये 10,000 ले जा करके दे देना, 10,000 दिरहम। तो कहा क्या जानते हो, उसने कहा ये 10,000 दिरहम ले जाओ, जब मेरा बेटा तुम्हें मिलेगा तो इसमें से जो तुम चाहो वो उसे दे देना, जो तुम चाहो वो
اسے دے دینا۔ اب وہ اختیار کو اتنا دے دیا، اب وہ وہاں سے آئے اور جب آئے تو نیت بدل گئی، نیت بدل گئی۔ کہا اگر ایسے سب دھر رکھ لیتے تو کہتے کہ یہ بے ایمان ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں تو اس کے باپ نے اختیار دیا، ایک کام کرو کہ کل دھائی لیو، خالی ناؤ کہہ دو، بس ہمیں تو راستہ دیا ہے، اس میں سے جو تو چاہے وہ اسے دے دینا۔ تو 1000 نکال کے اس کو دینے لگا اور 9000 اپنا رکھ دیا۔ بتا دیا لڑکے کو تیرے باپ نے 10,000 دیا، لیکن یہ بھی کہا ہے کہ جو تو چاہے وہ اسے دے دینا۔ تو 1000 تم لے لو اور 9000 میں رکھتا ہوں۔ اس لڑکے نے کہا اتنا دور سے لائے ہو، مانا کی محنت لگی ہے، آپ حفاظت کر کے لائے ہو، مانا میرے باپ نے کہا ہے جو تم چاہو وہ اسے دے دینا، لیکن اب ایسا تھوڑی ہوتا ہے کہ 9000 تم لے لو اور 1000 مجھے دو۔ ارے 2000 لے لو، آپ 3000 آپ لے لو، 7000 مجھے دے دو، پیسہ تو میرا ہی ہے۔ اتنا اندھیر تھوڑی ہوتا ہے کہ 1000 مجھے دو 9000 تم لے لو، میں نہیں لوں گا 1000۔ تو اس نے کہا لو چاہے نہ لو 1000، تمہارے باپ نے ہم سے کہا تھا جو تم چاہو وہ اسے دے دینا، تو میری مرضی ہے، میں 1000 دے رہا ہوں۔ اس نے کہا نہیں لینی۔ دونوں جھگڑ گئے، حضرت علی کے پاس پہنچا مقدمہ۔ حضرت علی نے کہا میٹر کیا ہے؟ کہا اس کا باپ پیسہ دینے لگا 10,000 درہم، تو مجھ سے کہا تھا جو تم چاہو وہ اسے دے دینا، تو میں اس کو 1000 دے رہا ہوں اور 9000 خود لے رہا ہوں، یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس نے کہا اے علی امیر المومنین، میں کیسے مان لوں میرے باپ کا پیسہ ہے، 10,000 ہے، تو کم سے کم اگر یہ 2000 لے لے 3000 لے لے چلے گا، کل کا کل یہ رکھ لے، یہ تو پورا پیڑویے صاف کیا ہے، ایک دم صاف کر دیا، جڑیے سٹارٹ دے رہے ہیں۔ ایسا تھوڑی ہوتا ہے۔ حضرت علی مسکرائے اور اس سے بولے جو پیسہ لے کے آیا تھا یہ 2000 3000 جو دے رہا لے لو نا، اس کے باپ کا پیسہ ہے، دے دو تم اس کو، 7000 دے دو، 8000 دے دو، جتنا وہ کہہ رہا ہے اتنا لے لو، 2000 کہہ رہا ہے 3000 کہہ رہا ہے اتنا لے لو، اسی کا تو پیسہ ہے۔ یہ کہہ رہا ہے نہیں حضرت علی یہ فیصلہ غلط ہے، یہ میں نہیں مانوں گا، اس کے باپ نے کہا تھا جو تم چاہو وہ اسے دے دینا، تو پھر میری مرضی ہے، مجھے جب اختیار دیا گیا ہے تو پھر میں غلط کیسے ہوں گا؟ حضرت علی نے کہا اگر صحیح فیصلہ چننا چاہتا ہے، ابھی تو میں دونوں کو سمجھا کر کے بات ختم کرنا چاہتا ہوں، لیکن اگر فیصلہ ہی کروانے پہ لگا ہوا ہے تو سن، میرا فیصلہ یہ ہے کہ 9000 اس کا ہے اور 1000 تیرا ہے، 1000 تیرا ہے، 9000 اس کا ہے جس کے باپ نے دیا ہے، 1000 تیرا ہے۔ تو اس نے کہا اے علی یہ کیسے، آپ مجھے سمجھائیے کیسے اس کا 9000 ہو گیا؟ تو علی نے پوچھا کہ یہ بتاؤ اس کے باپ نے کیا کہا تھا؟ تب یہ بولا اس کے باپ نے کہا تھا جو تم چاہو وہ اسے دے دینا۔ تو بولے یہی تو بات ہے، یہی تو کہا تھا نا جو تم چاہو۔ دماغ تیز، مائنڈ تھوڑا تیز کیجئے، عقل کو تھوڑا تیز کیجئے، جو تم چاہو وہ اسے دے دینا۔ سبحان اللہ، ذرا ہاتھ اٹھا کے بات سمجھ میں آئی نہیں آئی؟ دماغ تھوڑا تیز کیجئے، جو تم چاہو وہ اسے دے دینا۔ تو بولے 1000 دے کے 9000 روکا، اس کا مطلب 9000 تم نے اپنے لیے چاہا اور یہی اس کے باپ نے کہا تھا جو تم چاہو وہ اسے دے دینا، تو 9000 اس کا ہوا، 1000 تیرا ہوا۔ سبحان اللہ، یہ فیصلہ علی کا ہے، جہاں پہنچ کر بڑے بڑے عقل والوں کی عقل حیران ہو جاتی ہے، اور حیران کیوں نہ ہو، پیا ہے بارگاہ مصطفیٰ سے علی نے، لیا ہے بارگاہ مصطفیٰ سے علی نے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ فیصلہ علی کا ہے۔ اللہ سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں بزرگوں کی محبت میں جلائے، بزرگوں کی محبت میں اٹھائے۔ ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے پھر بات آگے بڑھاتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ وفی انفسکم افلا تبصرون کی تفسیر میں، تفسیر روح البیان کے اندر لکھا ہوا ہے، حضرت علی نے ایک بار فرمایا سلونی اما دور العرش، منبر پہ کھڑے ہوئے
اور بولے اے لوگوں مجھ سے جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو، عرش کے نیچے کی چیزیں جو کچھ بھی تم پوچھو گے میں جواب دے دوں گا۔ ایک یمنی آدمی کھڑا ہو گیا، بڑا بھاری دعویٰ کرتے ہو، آج میں سوال کروں گا اور ایسا سوال کروں گا کہ یہ جواب نہ دے سکیں گے۔ علی نے کہا پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو، لیکن خبردار امتحان کے لیے نہ پوچھنا، جانکاری کے لیے پوچھنا۔ اس نے کہا پوچھ رہا ہوں۔ اس نے سوال کیا اے علی کیا آپ نے اللہ کو کبھی دیکھا ہے؟ جس اللہ کی عبادت کرتے ہو؟ تو علی نے کہا اللہ کے عزت کی قسم علی اس خدا کی عبادت ہی نہیں کرتا جس کو دیکھے نا۔ تم دیکھنے کی بات کرتے ہو، سر کو سجدے میں رکھنے کے بعد علی اس وقت تک سر کو نہیں اٹھاتا جب تک اپنے مولا کا دیدار نہ کر لے، اپنے مولا کا دیدار نہ کر لے۔ سبحان اللہ، اتنا سننا تھا۔ وہ گرا بھی ہوش ہو گیا، اور جب ہوش میں آیا تو اس نے کہا اب میں کبھی علی سے سوال نہیں کروں گا۔ یہ بات ختم ہو گئی، اتنے میں ایک آدمی اور آ کر کے کھڑا ہو گیا، سامنے کھڑا ہو گیا۔ اے علی ایک سوال میرا بھی ہے۔ کہا کیا ہے؟ علی نے کہا کیا ہے؟ وہ بولا بتاؤ اس وقت جبریل کہاں ہے؟ حضرت علی نے جبریل کی جگہ سدرہ پر دیکھا تو وہاں جبریل کو نہیں پایا، مشرق میں دیکھا جبریل کو نہیں پایا، مغرب میں دیکھا جبریل کو نہیں پایا، شمال میں دیکھا جبریل نہیں ملے، جنوب میں دیکھا جبریل نہیں ملے، روئے زمین پر دیکھا جبریل کو نہیں پایا۔ پہلے آسمان، دوسرے آسمان، تیسرے آسمان، سدرہ پر، ان سب جگہوں پہ دیکھا، جب جبریل نہیں ملے تو مسکرائے علی، بولے جبریل وہی ہے جو میرے سامنے کھڑا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ جبریل ہی ہے جو سوال کر رہا ہے۔ سوال کیا گیا آپ کو کیسے معلوم کہ یہی جبریل ہے؟ علی نے کہا جب تم زمین میں بھی نہیں ہو، اپنی جگہ پر بھی نہیں ہو، تو پھر ایک ہی جگہ بچی ہے، وہ میرے سامنے، یہی تو جبریل امی ہے۔ ذرا دیکھیے یہ علم ہے جبریل کا۔ ایک آدمی اور کھڑا ہو گیا، میں ایک سوال اور کرنا چاہتا ہوں۔ علی نے کہا پوچھ ہی لو، آج سب پوچھ لو جو پوچھنا ہے۔ کھڑے ہو گئے۔ اس نے کہا کہ میں کوئی ایسا سوال نہیں کروں گا۔ کہا کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا بس اتنا بتا دو، اتنا علم کہاں سے آ گیا، یہ جانکاری کہاں سے آ گئی، علم کا ایسا پھوٹتا ہوا سمندر، یہ کیسے علم آ گیا، اتنی نالج کہاں سے ہو گئی، اتنی جانکاری کہاں سے آ گئی؟ تو حضرت علی نے کہا سنو، جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا، میں بھی تب غسل دینے والوں میں، غسل دینے کے بعد جب نبی کو تختے پہ لٹایا گیا تو نبی کے پلکوں پہ پانی کے چند قطرے رکے ہوئے تھے۔ میری محبت نے جوش مارا، میں آگے بڑھا اور آگے بڑھ کر کے اپنی زبان سے ان پانیوں کو چاٹ لیا۔ اللہ کے عزت کی قسم جیسے میں نے چاٹا میرا سینہ علم کا مدینہ بن گیا، علم کا مدینہ بن گیا، سب آتا ہو جاتا ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ذرا دیکھیے علم اگر دیکھیں گے تب بھی علی کا کوئی جواب نہیں ہے، مقام و مرتبہ دیکھیں گے تب بھی علی کا جواب نہیں ہے۔ ایک کتاب لکھی گئی ہے قلیوبی، کون سی کتاب ہے؟ قلیوبی، جو درسگاہ میں پڑھائی جاتی ہے، پڑھتے ہیں مولانا صاحب لوگ جو دوسری یا تیسری جماعت میں، عربی میں کتاب ہے وہ پڑھائی جاتی ہے۔ اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے قلیوبی، علامہ شہاب الدین، شیخ شہاب الدین قلیوبی کی لکھی ہوئی کتاب ان کی، اور وہ مطلب ایسی کتاب نہیں، وہ کورس میں چلتی ہے، کورس میں مولانا لوگ دوسری یا تیسری جماعت میں انہیں پڑھائی جاتی ہے کتاب قلیوبی۔ اس کے اندر لکھا ہوا ہے ایک غلام کو لایا گیا حضرت علی کی بارگاہ میں جو چوری کیے ہوئے تھا۔ کیا کیے ہوئے تھا؟ چوری کیے ہوئے تھا۔ حضرت علی نے اس سے پوچھا یہ بتا تو نے چوری کی ہے؟ وہ بولا ہاں علی میں نے چوری کی ہے۔ علی کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، علی نے پھر کہا اے بتاؤ تو نے چوری کی ہے؟ وہ بولا ہاں علی میں نے چوری کی ہے۔ ارے کیوں ہوتے تو کہتے کہ نہیں میں نے نہیں کیا ہے، ایسن ہے تو ویسن ہے، ہم کو پھنسا دیا گیا ہے، یہ ہے اپنی صفائی۔ جب دوبارہ علی نے پوچھا تو نے چوری کی ہے؟ بولا میں نے چوری کی ہے۔ علی پھر خاموش ہو گئے۔ پھر تیسری بار میں علی نے کہا بتا تو نے چوری کی ہے؟ اس نے پھر کہا ہاں میں نے چوری کی ہے۔ تھڑا تھڑا بتاتا جا رہا۔ 3 بار جب اقرار کر لیا تو علی نے کہا تلوار لاؤ۔ تلوار لایا گیا اور چوری کرنے کی سزا شریعت میں السارق والسارقۃ
فَقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا، چور اور چورنی کا ہاتھ کاٹ لیا جائے۔ قرآن فرماتا ہے چور کا بھی ہاتھ کاٹ دو اور چورنی کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ اس قانون کے مطابق اس کا ایک ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ حضرت علی نے کاٹ دیا، اب وہ اپنا ہاتھ لے لیا، جو ہاتھ کاٹا گیا وہ ہاتھ میں دوسرے میں پکڑ لیا اور وہاں سے چلا۔ جب ہاتھ کاٹ دیا گیا تو وہاں سے چلا، سزا اسے مل گئی، چوری۔ راستے میں جا رہا تھا، اتنے میں سلمان فارسی آ رہے تھے، ملاقات ہو گئی، ہاتھ میں لیے ہوئے ہے کٹا ہوا ہاتھ جس سے ٹپک رہا ہے خون۔ حضرت سلمان فارسی نے پوچھا تیرا ہاتھ کس نے کاٹ دیا؟ تو وہ کیا کہہ رہا ہے جانتے ہو؟ امام المتقین، امام المتقین، سید الاولیاء، امام الاولیاء، منبع فیض و عطا، مرکز جود و سخا، داماد مصطفیٰ، شیر خدا، قوت پروردگار علی نے کاٹا ہے۔ اتنا لمبا چوڑا کرنے کے بعد تب بتایا۔ سلمان فارسی مسکرانے لگے، بولے کہ تو یکے ہتھوا کاٹی نہیں، تب اتنا لمبا تاریخ کرو تو کہوں دونوں کاٹ دیے ہوتے تو ایک گھنٹہ اور کہا۔ وہ بولے ہاتھ کاٹ دیا تو اتنی تعریف کر رہا ہے، داماد نبی اور مرکز فلاح، امام المتقین، فلا علی نے کاٹا ہے، تمہارا ہاتھ بھی کاٹ دیا اور تم اتنی تعریف کر رہے ہو۔ تو یہ آدمی بولا اے سلمان، علی نے میرا ہاتھ کاٹ کے مجھے جہنم سے بچا لیا ہے، سبحان اللہ، میرے اوپر احسان کیا۔ ذرا دیکھیے پہلے کے لوگ کیسے تھے، آج کا آدمی ہوتا تنک سائے سے چڑھائی دیو، ماچس کے تیلی لگائی دو تو پیٹرول ڈھک پڑی جاتے ہیں، تورنت شروع ہو جاتے۔ اس ساتھی نے کہا اے سلمان، مجھے علی نے میرا ہاتھ کاٹ کے جہنم سے بچا لیا ہے، یہ ان کا احسان ہے، اس لیے تعریف کر رہا ہوں۔ سلمان فارسی وہی آ رہے تھے علی کی بارگاہ میں، علی کے پاس میں پہنچے جب بارگاہ میں، تب سلمان نے بتایا ارے وہ جس کا آپ نے ہاتھ کاٹ دیا ہے، چوری کیا تھا، وہ جا رہا تھا راستے میں نے پوچھا کس نے ہاتھ کاٹا، تو اس نے لمبی چوڑی تعریف کی، کہا امام المتقین، سید الاولیاء، امام الاولیاء، داماد نبی، شیر خدا، قوت پروردگار، علی نے کاٹا ہے، علی نے کاٹا ہے۔ بڑی تعریف کر رہا تھا، تو میں نے کہا انہوں نے تیرا ہاتھ بھی کاٹ دیا اور تو جو ہے تعریف بھی کر رہا ہے۔ تب وہ بولا علی نے میرا ہاتھ کاٹ کے جہنم سے بچا لیا ہے۔ اتنا سب سنا جب علی نے، تب یاد رکھو مصطفیٰ کے گھرانے کے ہیں، رحمت کا سمندر جوش میں آیا، خادم کو بھیجا جاؤ اس کو بلا کے لے آؤ واپس، کہہ دو سبحان اللہ، سبحان اللہ، ذرا زور سے سبحان اللہ، بولے جاؤ بلا کے لے آؤ۔ خادم آیا، جلدی راستے میں پکڑ لیا، چلو تمہیں علی بلا رہے ہیں، یہ ہاتھ میں ہاتھ لیے ہوئے ہیں، کٹا ہوا ہاتھ، واپس آیا، خون ٹپک رہا ہے، علی نے بلایا، کہا قریب گیا تو یہ کاٹا گیا تھا، علی نے کہا یہیں رکھا زمین کے اوپر، علی نے پنجے کو ملایا اس میں اور ملانے کے بعد ایک کپڑا منگانے کے بعد اوپر ڈال دیا، اس کے اوپر ڈال دیا اور اوپر ڈالنے کے بعد اللہ عالم بالثواب نہ جانے کیا پڑھا، لمحائے مبارک حرکت میں ہوئے اور پڑھنے کے بعد اوپر کپڑے کے پھونکا اور پھونکنے کے بعد کپڑا پکڑ کے کھینچا، اللہ کے عزت کی قسم ہاتھ سلامت ہو گیا، جڑ گیا اور ہاتھ کام کرنے لگا۔ یہ میرے باپ کی بولی نہیں، قلیوبی میں لکھا ہے، میں دکھاؤں گا، لکھا ہوا ہے، کہنے دو جب علی کا یہ عالم ہے تو نبی کا عالم کیا ہوگا، علی کے نبی کا عالم کیا ہوگا، سبحان اللہ۔ اللہ سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں ان بزرگوں کی محبت میں جلائے، بزرگوں کی محبت میں اٹھائے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ دیکھو یہ حال ہے صحابہ کا، یہ حال ہے صحابہ کا۔ اگر قانون شریعت پر عمل کرتے ہوئے سزا دینا جانتے ہیں تو اگر رحم آ جائے تو کاٹ کر کے جوڑنا بھی جانتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ اندازہ فرماؤ، آج وہابی کہتا ہے کہ نبی کچھ نہیں کر سکتے، معاذ اللہ، کس کے بولو معاذ اللہ۔
ارے ان کے بے ایمانی اللہ تعالیٰ ان سے دور رکھے. بخاری شریف باب و باس علی ابن ابی طالب الی الیمن. آئیے حضرت ماشاءاللہ 11-14 پہ آپ آگئے. بخاری شریف باب و باس علی ابن ابی طالب الی الیمن اور کتاب الانبیاء، ان دونوں جگہوں پر حدیث پاک موجود ہے. ان کا تو ہم ہر ایک کا ثبوت حدیث سے دے دیں گے. جانتے ہیں آپ کچھ سونا آیا تھا بارگاہ مصطفیٰ میں، نبی بانٹنے لگے یہ تیرا یہ تیرا یہ تیرا یہ تیرا یہ تیرا. اتنے میں ایک کھڑا ہو گیا کہ ہم اس کے زیادہ حقدار ہیں، آپ انصاف کرو، اللہ سے ڈرو. اتق اللہ یا محمد، اے محمد اللہ سے ڈرو اور انصاف کرو، انصاف کرو. نبی نے فرمایا وَمَن يَعْدِلُ إِذَا لَمْ أَعْدِلْ، میں انصاف نہیں کروں گا تو کون کرے گا انصاف؟ سب سے بڑا انصافور بن کے میں آیا ہوں. وہ جانے لگا. حضرت عمر نے کہا نبی حکم دے گردن مار. بڑے جلالی تھے نا یہ، ہر دم گٹائیے کاٹے سوچت رہے جیسے کیوں گڑبڑ کرے. انہوں نے کہا دانی لازرے باؤن کا مصطفیٰ کی توہین میرے سامنے، نبی حکم دیجئے گردن مار. ارے نبی نے کہا بیٹھو کتو، رکو تھوڑا سا، بیٹھیے. نبی نے ان کو بیٹھایا. اس کے بعد وہ جب پیچھے مڑ کے جانے لگا تب جانتے ہیں نبی نے کہا جانے دو. یخرج من سی قوم یتلون کتاب اللہ رتبا لا یجاوز حناجرهم. جانے دو اسے، اس کے نسل سے ایسے لوگ نکلیں گے جو قرآن کی تلاوت رو رو کے پڑھیں گے لیکن ان کے حلق بس نیچے نہ آئی جائے گی، ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے. وہ جس نے نبی کی گستاخی کی تھی کون تھا جانتے ہو آپ؟ کیسے تھا وہ؟ بخاری شریف میں آیا، 2 حوالہ دیا میں نے، کتاب الانبیاء میں بھی ہے، باب و باس علی ابن ابی طالب الی الیمن میں بھی ہے. اور یاد رکھیے اس دعوے کے ساتھ جس کو اگر نہ ملے تو ابھی 4-5 دن میں رہوں گا. حدیث میرے پاس لاؤ، میں دکھاؤں گا، میں بول رہا ہوں، میں ذمہ دار ہوں. اور اگر نہ ملے گولی مار دو مجھے، منبر پہ بول رہا ہوں میں. یاد رکھیے گا یہ شیر رضا کے در کا کتا ہے، یہ اتنا لفظ بولے گا اپنے باپ کا نہیں، فیصلے کو سے آگا کرے گا، آلہ حضرت کی عقائد دے گا. یاد رکھیے گا بخاری شریف کے اندر ہے قائل العین مشرف الوجنتین ناشز الجبہ کس اللحیہ محلوق الراس مشمر الازار. اس کی داڑھی بڑی لمبی لمبی تھی، گھنی تھی، ہے نا، آنکھیں دھسی ہوئی تھی، پیشانی ابھری ہوئی تھی، محلوق الراس سر مڑا ہوا تھا اور داڑھی بڑی. کونوں کسی وہابی کو دیکھا ہے اتنا نیچے اتنا لمبا کر لیتے ہیں کہ سوچے پرتے کی ہے اور کماوا کیسے کرت ہوئی ہے. سوچنا پڑتا ہے نہیں سوچنا پڑتا ہے کہاں کس درجے کو پہنچ جاتا ہے. تو داڑھی گھنی لمبی اور سر مڑا ہوا، آنکھیں دھسی ہوئی، پیشانی نکلی ہوئی، یہ علامت اس گستاخ کی جو بخاری میں بتایا نبی نے وہ تو ہے ہی ہے. ایک علامت جو آخر میں بتایا مشمر الازار، ازار کے معنی ایک لغت میں دیکھا میں نے تو تہبند لکھا ہے اور ایک دوسری لغت میں دیکھا تو پیجامہ لکھا ہے. اور شمر معنی ہوتا ہے اٹنگا کر لینا. اب مشمر الازار کا مطلب اس کا پیجامہ اٹنگا تھا. یاد رکھیے گا ہم تو وہ ہیں جو تیرے پیجامے کو بھی بخاری سے دکھا دیں گے. یاد رکھیے گا کہاں ہے تو، کس پھول میں ہے تو. یاد رکھ ہم وہ ہیں جو تیرا ایک ایک جز بخاری سے دکھا دیں گے. اب تیرا پیجامہ اٹھا ہو ہم بخاری پڑھیں، تیرا پیٹ درد ہو تو ہم کہاں کریں کہ ایک اپنے بپا گھر بنایا ہو. ہماری کیا غلطی ہے؟ ہماری کیا غلطی ہے؟ ذرہ برابر اگر آپ کو شک لگ رہا ہے تو لائیے بخاری، میں بیٹھا ہوں
میں ذمہ دار ہوں اس کا، میں دکھاؤں گا اسے مشمرُ لذات، اور ساری لغت بھی بتا رہے ہیں، دو لغت دیکھا، ایک میں لکھا ہے تہبند اور ایک میں پیجامہ۔ اب چاہے پیجامہ لو چاہے تہبند لو، مشمرُ لذات تہبند لوگو تو تہبند اٹنگا تھا، اور پیجامہ لوگے تو پیجامہ اٹنگا تھا۔ تو ہمیں تہبند پیجامے سے نہیں مطلب ہے، ہمیں بحث اٹنگے سے ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ تو کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے بچائے، یہ اہل حدیث ہے، یہ حدیث ان کو نہیں دکھ رہی ہے، یہ حدیث دکھائی نہیں پڑ رہی ہے، بخاری میں موجود ہے۔ گڑبڑ کرنے سے اور چلانے سے کوئی اہل حدیث نہیں ہو جاتا۔ حدیث اگر پڑھنا ہے تو پہلے عشق مصطفیٰ پیدا کر، عشق مصطفیٰ پیدا کر، اللہ سمجھ عطا فرمائے۔ پھر ہم آپ کو بتا رہے ہیں، آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ یہاں سب سنی بیٹھے ہیں، آپ ہمارے ہو، ہاں ٹھیک ہے کوئی ٹینشن نہیں ہے، میں جہاں رہتا ہوں چاروں طرف سے سڑے وہابی ہیں، مگر قسم ہے رب کعبہ کی اور فیض ہے شیر سنت کا، سڑے وہابیوں میں ایک نہیں، سب مل کر کے اتنی طاقت نہیں ہے جو سامنے آ سکے۔ اور ایک لفظ بھی بحث کر کے یاد رکھیے گا، عبدالرؤوف جھنڈا نگری جیسے لوگ وہاں رہتے ہیں اور دیگر لوگ سڑے وہابی رہتے ہیں، بلانے پہ بھی گھبراتے ہیں۔ ایک بار جا رہا تھا راستے سے، میرا گھر روڈی پہ اور مارکیٹ ہے، تو آتے ہیں چائے پانی سامان لینے، جا رہا تھا، میرا موڈ بھی بڑا نہا دھل کر کے بیٹھا، خوش مزاج تھا میں، تو ہم نے کہا لاؤ اس کو تنگ کروں، بلایا میں نے، رمضان کا مہینہ تھا، تو ہم نے کہا کہ ایک بات سنو، تو بولے کیا؟ ہم نے کہا کل کا پیپر آؤٹ ہوا ہے، میں نے پڑھا ہے اس میں کہ سعودی میں یہ قانون لگایا گیا کہ جو روزہ توڑ دے گا اس کو جھاڑو لگانے کی مسجد میں سزا دی جائے گی۔ کیا؟ مسجد میں جھاڑو لگانے کی سزا دی جائے گی، یہ پیپر میں کل کے آؤٹ ہوا ہے، میں نے پڑھا، میرے گھر میں رکھا ہے، کہو تو دکھاؤں؟ تو اس نے کہا کہنا کیا چاہتے ہو؟ ہم نے کہا بس اتنا سوال ہے کہ مسجد میں جھاڑو لگانا یہ سزا ہے یا انعام ہے، بس اتنا بتا دیں۔ مسجد میں جھاڑو لگانا یہ جرم کی سزا ہوتی ہے یا اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے؟ جو لگا دے وہ قسمت والا ہوتا ہے۔ روزہ تو اس کو سزا کہنا کس حد تک ٹھیک ہے؟ تو اس نے کہا جے لکھی سے جے کری سی ون سے جا کے ہم نہ جانے، ہم کو نہیں پتا ہے۔ تو ہم نے کہا مجھے معلوم تھا اگر کہہ دو گے پتا ہے تو بھی بات بہت لمبی ہوگی۔ اب وہ ہم کو جانتے ہیں نا، وہ بولے ہم نہیں جانتے ہیں، یہ سب بحث ہم سے مت کیجیے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے جاؤ، اللہ سمجھ عطا فرمائے۔ یہ سب بتانے کا صرف مطلب یہ ہے، اتنا مقصد ہے، یاد رکھیے گا۔ یہ بتانے کا یہ بھی مقصد نہیں ہے کہ میں بہت قابل ہوں، نہیں، ہزار بار توبہ، میں اعلیٰ حضرت کے در کا کتا ہوں، میں آپ کا نوکر ہوں، مجھے ڈیوٹی پہ لگایا گیا ہے، پھونکتے رہو، چلاتے رہو، ڈیوٹی پہ لگے رہو، وہاں بھی ان کا ایمان نہ چھیننے پائے، یہی میری ڈیوٹی ہے، یاد رکھیے گا، بس اور کچھ مقصد نہیں ہے۔ اللہ سمجھ عطا فرمائے اور آپ کو نبی کی محبت میں چلائے، نبی کی محبت میں اٹھائے۔ تو بات کیا چل رہی تھی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر ہاتھ کاٹنا جانتے ہیں تو جوڑنا بھی جانتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی ہے، ذرا دیکھیے شہید کس نے کیا تھا؟ عبد الرحمن ابن ملجم نام ہے اس کا، اس نے شہید کیا تھا۔ پوری میٹنگ کی گئی، حضرت علی کو کیا کیا جائے، کیسے شہید کیا جائے، تلوار۔ حضرت علی جب اسے دیکھتے، یہ بھی دیکھو عجیب و غریب معاملہ، حضرت علی سے جب ملتا وہ کہیں راستے میں جاتے بھی حضرت علی دیکھتے، اور حوالہ لے لو کتاب کا ازالۃ الخفا، ازالۃ الخفا، ازالۃ الخفا، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی وہ لکھتے ہیں حضرت علی کبھی دیکھتے اس کو راستے میں جاتے بھی تب مسکراتے، بولے اس کو زندگی کا میں ارادہ رکھتا ہوں اور یہ مجھے قتل کرنا چاہتا ہے، یہ مجھے قتل کرنا چاہتا ہے۔ راستے میں دیکھتے تو کہتے ھذا قاتلی، یہ میرا قاتل ہے، یہ مجھے قتل کرے گا۔ علی کہتے لوگوں سے، تو لوگوں نے کہا الا تقتلنی، اے علی جب آپ کو پتا ہے کہ یہ آپ کو شہید کرے گا، قتل کرے گا، تو آپ اسے مروا کیوں نہیں دیتے؟ تو علی نے کہا اگر میں اسے قتل کروا دوں فمن یقتلنی، تو مجھے شہید کون کرے گا، شہید کون کرے گا؟ ذرا دیکھیے تو صحیح، یہ سب تقدیر کی باتیں ہیں، تقدیر میں لکھا ہوا تھا۔ اللہ سمجھ عطا فرمائے۔ اس نے جو ہے چاقو کو تیز کیا رات میں، اور چاقو کو تیز کرنے کے بعد
ابن سبا یہودی اور خارجیوں کی سازش تھی، چاقو کو تیز کیا، سب میٹنگ کر کے رات میں تیز کیا۔ حضرت علی صبح کو فجر کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہے تھے، فجر کی نماز پڑھانے کے لیے جا رہے تھے حضرت علی۔ تو ہوتا کیا ہے، ان کی عادت یہ تھی کہ ایسے چپکے سے نہیں جاتے تھے، یہ جگاتے بھی سب کو جاتے تھے، اے اٹھو چلو نماز کا ٹائم ہو گیا، اٹھو چلو نماز کا ٹائم ہو گیا۔ یہ راستے میں چھپا ہوا تھا، ذرا دیکھیے حضرت علی مسجد پہنچ رہے ہیں، یہ باہر نکلا اور نکل کر کے تلوار کا چاقو کا ایک بار کنپٹی پہ پڑتا ہے، جو تلوار یا چاقو دھس گئی اور جا کر کے گھٹی تک پہنچ گئی، خون کے فوارے نکلے، علی وہیں گر جایا کرتے ہیں۔ اور علی نے کہا فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ یہ کہتے رہے، حضرت علی کو اٹھا کے لے کے آیا گیا، 2-3 دن تک باقاعد حیات رہے۔ اس کے بعد روح قبض نصری سے پرواز کر جاتی ہے۔ 4 سال 8 مہینہ 9 دن تک انہوں نے امور خلافت انجام دیا۔ اس کے بعد یہ دنیا سے تشریف لے گئے۔ امام حسن نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی، امام حسن نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی، اور ان کو کہاں دفن کیا گیا اس کے بارے میں علماء اختلاف کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ان کے قبر کو چھپایا گیا تھا تاکہ ان کے جو دشمن ہیں خارجی وہ بے حرمتی نہ کریں، کھودے اور نکالیں، اس لیے چھپا دیا گیا تھا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ رات میں لے کر کے مدینہ منورہ لے کر کے جا رہے تھے لاش کو، ایک اونٹ پر سوار کر کے لے کے جا رہے تھے، راستے میں اونٹ کہیں بھاگ گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ تو کچھ لوگ کہتے ہیں علی آسمانوں میں ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں ڈھونڈنے کے بعد سر زمین طے میں وہ پایا گیا، اس کے بعد وہیں رکھا گیا۔ اس طریقے سے اختلاف ہے حضرت علی کے مزار کے بارے میں۔ آج جو مشہور ہے وہ نجف کے بارے میں مشہور ہے۔ اس طریقے سے بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت علی کی محبت میں جلائے، حضرت علی کی محبت میں اٹھائے۔ اور دیکھو ذرا جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو جاتی ہے تو حضرت طلحہ اور حضرت زبیر کو چھوڑ کر کے باقی سب لوگوں نے حضرت علی کے ہاتھ پر بیعت کر لیا تھا۔ جنگ صفین اور جنگ جمل وغیرہ ہوئی ہے، مگر اس سے ہمارے علماء نے منع کیا ہے کہ یہ باتیں جو ہے تقریر کرنے کی نہیں ہے، یہ مشاجرات صحابہ ہے، یہ بات بتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کچھ جنگ ہوئی ہے آپس میں، قاتلین عثمان کا مطالبہ کیا گیا قصاص کا، جن لوگوں نے عثمان کو مارا تھا شہید کیا تھا، بدلہ لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ اسی بات میں بات الجھی اور جنگ جمل ہوئی اور جنگ صفین ہوئی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ صفین میں مشغول تھے، اس موقع پہ کیا ہو رہا ہے، ان کے حضرت علی کو جو چاہنے والے تھے ان لوگوں نے کہا اے علی پیاس بہت تیز لگی ہے، بہت تیز پیاس لگی ہے، اگر کچھ پانی مل جاتا تو بڑا اچھا ہوتا، پانی مل جاتا تو بڑا اچھا ہوتا۔ حضرت علی نے کہا پانی تو یہاں نہیں ہے، کہا جان نکل جائے گی اگر پانی نہیں ملا، تو کہا چلو پانی ڈھونڈا جائے۔ تو پانی ڈھونڈنے کے لیے ایک طرف گئے، ان کے حضرت علی کے چاہنے والوں نے کہا اجازت دے دو، 2-4 کلومیٹر کی دوری پر اگر پانی مل جائے گا تو ہم جا کر کے ہو سکتا ہے دم نکلنے تک وہاں پہنچ جائیں اور پانی لے کر کے آ جائے۔ علی نے کہا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنے گھوڑے کے لگام کو ایک طرف موڑا اور موڑنے کے بعد کہا ادھر ہی چلو۔ تھوڑی دور گئے تھے، حضرت علی گھوڑے سے اتر گئے، اس کے بعد کہا کہ یہاں زمین کو کھودو۔ زمین کو جب وہاں کھودنے لگے تھوڑی دیر کے بعد ایک پتھر نمودار ہوا بڑا سا، علی نے کہا اسے کھودا جائے، علی نے کہا اس کو ہٹاؤ۔ سب لوگ مل کر کے پتھر کو ہٹا رہے ہیں مگر ہٹا نہیں پا رہے ہیں۔ اب علی آگے گئے، آستین کو سمیٹا، انگلیاں اس کے اندر ڈالیں اور ایک بار جھٹکا دیا تو پتھر ادھر چلا گیا کھسک کر کے۔ آپ ذرا دیکھیے، اور پتھر جب ہٹا تو پانی کے چشمہ نمودار ہوا، بڑا اچھا پانی حضرت علی نے پیا، اپنے برتن سے بھر لیے۔ اتنا میٹھا پانی، بتا رہے ہیں کہ سفر میں کہیں اتنا میٹھا پانی نہیں ملا تھا۔ برتن بھر لیے اور پانی پی لیے۔ علی نے کہا یہ پتھر اٹھوا کر کے یہاں رکھ دیا جائے، وہ پتھر وہیں رکھ دیا گیا، زمین کو پھر ویسے ہی پاٹ دیا گیا۔ بغل میں گرجا گھر تھا، راہی نکل کر کے آیا اور وہ پوچھ رہا ہے آپ اللہ کے نبی ہیں کیا؟ علی نے کہا نہیں۔ آپ کوئی فرشتہ ہے کیا؟ علی نے کہا نہیں۔ کیونکہ آپ کون ہیں؟ کہا میں نہ نبی ہوں نہ فرشتہ ہوں، میں علی ہوں، داماد مصطفیٰ ہوں، داماد مصطفیٰ ہوں۔ اس نے کہا اپنا ہاتھ بڑھائیے اور مجھے اپنے ہاتھ پر کلمہ پڑھا لیجیے۔ حضرت علی نے کہا پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ حضرت علی نے کلمہ پڑھا کر کے اسے مسلمان بنا لیا، اور جب مسلمان بنایا تب
सवाल किया, ये तो बता इतने दिन से तू अपने धर्म पे कायम था, अब तक तू जो है अपने धर्म को मानने वाला था, अचानक क्या देखा कि तूने कहा कलमा पढ़ा दिया जाए, तब उसने कहा हमारी किताबों में लिखा हुआ है कि यहाँ का जो पत्थर है या तो नबी हटा सकता है या तो कोई फरिश्ता हटाएगा या तो दामादे नबी अली हटाएंगे। आज हमने जब हटाते हुए देखा तो हमने सवाल कर लिया, जवाब मिल गए हो तो हमने कहा इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा, तो मैं कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गया। अली रोने लगे, ए मेरे मौला तेरा लाख लाख कर्म है कि मैं गैरों की किताबों में भी याद रखा जाता हूँ। सुभान अल्लाह, गैर लोग भी हमें याद रखते हैं। जरा देखिए तो सही, ये अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। एक तारीख और ले लीजिए, मारिजुन नबुव्वा में लिखा हुआ है, जब मक्का को फतह किया गया, 2 मिनट, जब मक्का को फतह किया गया, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा में गए तो 360 बुत रखे हुए थे ना, रखे थे ना 360 बुत। हाँ, मारिजुन नबुव्वा में लिखा हुआ है, नबी गए तो नबी ने सारे बुतों को अपने हाथों से तोड़ दिया। कुल जाअल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। हक आया और बातिल मिट गया, बातिल को मिटना ही था। मेरे नबी तोड़ते हुए जा रहे हैं, एक जो बड़ा सा लंबा सा बुत बचा, मेरे नबी ने अली को बुलाया, ए अली आओ और मेरे कंधे पे खड़े हो जाओ और खड़े होकर के इसे तोड़ दो। अल्लाह के रसूल, जब सब आपने तोड़ दिया है तो इस एक को भी आप ही तोड़ दीजिए, इसको तोड़ने के लिए हमें क्यों बुला रहे हैं? ए अली, मेरा हाथ नहीं पहुंचता, ये बहुत लंबा है। अली मुस्कुराए, या रसूल अल्लाह, आपकी भी समझ में नहीं आती, कल मक्के से उंगली उठाया था तो चांद टूट गया था आसमान पे, जरा जोर से सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जमीन से उंगली उठा दो तो आसमान पे चांद टूट जाए, आज आप कह रहे हो कि हाथ नहीं पहुंच रहा है। कहा, ए अली आओ, जो मैं कह रहा हूँ वो करो, कंधे पे सवार हो जाओ। अदब के ऊपर हुक्म होता है, अली को हुक्म दिया नबी ने। अब अली क्या करे, कुल्हाड़ी लिया और नबी के कंधे पे जल्दी से चढ़ गए। मेरे नबी ने उठाया, अली ने खींच करके एक मारा, वो 2 टुकड़े होकर के जमीन पे गिर गया, 2 टुकड़े होकर के जमीन पे गिर गया। अली बोले, अब तो टूट गया है, अब अगर काम के बाद 1 सेकंड भी यहाँ रहा तो बेअदबी न हो जाए, जितने के लिए चढ़ाया था वो उतना ही देर रहना चाहिए। हजरत अली ने जल्दी से छलांग लगा दिया, कहीं बेअदबी न हो जाए। जरा देखिए तो सही। और जब नीचे आए तो अली मुस्कुरा रहे थे। नबी ने पूछा, क्यों मुस्कुरा रहे हो? तो अली ने कहा, या रसूल अल्लाह, जब आपने कंधे पे उठाया था तो मैं बताऊं कहां तक पहुंच गया था? कहां तक पहुंच गया था? अली ने कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह की इज्जत की कसम, आपके कंधे पे खड़े होकर के अगर आप इजाजत दे देते तो मैं अर्श को पकड़ के खींच लेता, जमीन पे आ जाता। इतना ऊपर पहुंच गया था, सुभान अल्लाह, इतना ऊपर पहुंच गया था। ये कौन नबी है, जरा देखिए तो सही, ये कौन नबी है? आला हजरत फरमाते, फर्श वाले तेरी शौकत कौलू क्या जाने, खुश रवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। उस नबी ने अपने कंधे पे उठाया था। अली ने कहा खींच लेता, नीचे आ जाता। तो जब ये नीचे आए मुस्कुरा रहे थे तो नबी ने कहा, क्यों मुस्कुरा रहे हो? बोले, अल्लाह के रसूल, मुस्कुरा इसलिए रहा हूँ, इतना ऊपर से छलांग लगाया और न कहीं चोट लगी, न टूटा, न फूटा, न खरोच आया, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। इतने ऊपर से छलांग लगाया। नबी ने कहा, तुझे चोट कैसे आ सकती है जब तुझे चढ़ाने वाला नबी हो, उतारने वाला जिब्रील अमी हो? सुभान अल्लाह, तो तुम्हें चोट कैसे आ सकती है? आप अंदाजा फरमाओ, ये अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, ये हज़रत अली का मकाम है। अल्लाह ताला हमें हज़रत अली की मोहब्बत में जिलाए, हज़रत अली की मोहब्बत में उठाए। हज़रत अली की तारीफ के बाद कल का बयान हज़रत इमाम हसन, हज़रत इमाम हुसैन, इन दोनों के फ़ज़ाइल व मनाक़िब कल बयान किए जाएंगे अहले बैत के। अस्सलामु अलैकुम, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह व मा अलैना।